बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दुरूद पाक पढ़ने की सआदत किन लोगों को नसीब होती है? इंतहाई ईमान अफरोज़ वीडियो है। दिल की समातों से सुनिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपकी रूह जो है वो सरशार हो जाएगी। आपका ईमान मुनव्वर और ताज़ा हो जाएगा। बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पर दरूद भेजते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी नबी पर दरूदो सलाम भेजा करो। अब ये सआदत नसीब होती किसको है? सआदत से मुराद ये कि अल्लाह और उसके फरिश्ते ये अमल कर रहे हैं, और ये अमल जिस मोमिन को हासिल हो जाए, जिस शख्स को हासिल हो जाए, फिर उसके लिए ये सआदत ही है। ठीक है, अब ये हासिल किनको होती है, नसीब किनको होती है? उनको जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी ख़ास तवज्जो में रखना चाहते हों, जिनकी ज़िंदगियों को अल्लाह पाक अपनी निगरानी में गुज़रवाना चाहते हों, जिनकी ज़िंदगियों को अल्लाह पाक पाकीज़गियों के साथ मुज़य्यन करना चाहता हो, जिनको अल्लाह पाक जो है वो अपनी ख़ास इनायत फरमाना चाहते हो नज़र करम की, और फिर जिसे अल्लाह पाक अपनी बारगाह के अंदर मुआफ़ करना चाहता हो, जिसे अल्लाह पाक भलाई का मुआमला करना चाहता हो, जिससे अल्लाह पाक मोहब्बत करना चाहता हो, फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको दुरूद पाक पढ़ने की सआदत नसीब करवा देता है। ये कोई आम इबादत नहीं है। खुदारा इस इबादत को आम ना समझा करें। अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको ये सआदत नसीब करवा रखी है, अल्लाह पाक ने आपको ये तौफीक अता फरमा रखी है, तो अपने आप को बहुत खुश नसीब समझा करें, बहुत खुश किस्मत समझा करें। ये आप लोगों की बख्तवरी है, ये आप लोगों के बख्तों का जागना है, ये आप लोगों की सोई हुई तकदीर को जगाना है। जिंदगी के किसी भी मोड़ पर अगर दरूद पाक पढ़ने की लगन पैदा हो गई ना, समझ लीजिएगा कि आपके मुकद्दर का सितारा अब चमकने वाला है, आपका अब बख्त बुलंद होने वाला है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपके साथ खैर का मामला करने का इरादा फरमा लिया है। जिंदगी के किसी भी कदम पर, किसी भी मोड़ पर, किसी भी स्टेज पर, किसी भी उम्र के हिस्से में दरूद पाक पढ़ने की जब मोहब्बत पैदा हो गई ना आपको, तो फिर समझ लीजिएगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ख़ास इनायत और उसके करम की और उसके फ़ज़ल की निगाह मुझ पर पड़ गई है अब मुझे खौफ नहीं है ज़वाल का, अब अरूज ही अरूज है। ये इस चीज़ को अपनी लाइफ के टाइम फ्रेम को सामने रखते हुए ज़रूर गौर कीजिएगा और मुशाहिदा करके देखिएगा कि ज़िंदगी के किस हिस्से में आपको दुरूद पाक पढ़ने की सआदत नसीब हुई है। वहीं से आपकी कामयाबियों का सफ़र शुरू होता है। ज़िंदगी के अंदर, दुनियावी ज़िंदगी के अंदर भी और आखिरत की ज़िंदगी के अंदर भी। ये मामला है, आपकी आखिरत में भी आपका हशर वाले दिन भी आपको इस इबादत का पता चलेगा। जब नामा आमाल में आपका जो है ये दरूद पाक, इसको जब जांचा जाएगा और हिसाब आपका किया जाएगा, तो ये एक मुनफरद इबादत होगी, आपकी निजात का ज़रिया होगा। और दुनियावी ज़िंदगी के अंदर तो इतना फ़ज़ल होता है, इतनी रहमतें नाजिल होती हैं कि आप सोच नहीं सकते। एक्सपीरियंस करके देख लीजिएगा दरूद पाक पढ़ने से सबसे पहले जो आपके अंदर पॉजिटिविटी पैदा होती है, जो मस्बत रवैया आपका बनता है, जो तबीयत नेकी की तरफ माइल होती है, गुनाह से आपको नफरत होना शुरू हो जाती है। तो ये सारा प्रोसेस, ये सादत नसीब होना, ये दरूद पाक के सदक़े में है। दरूद पाक की सादत नसीब होती ही उसको है जिसके साथ अल्लाह पाक उसकी ज़िंदगियों को जो है वो एक अपने खूबसूरत अंदाज में और अपने मर्ज़ी से गुज़रवाना चाहता हो।
اور جب اللہ پاک چاہے کہ میرا یہ بندہ دنیا کے اندر اس طرح کی زندگی گزارے تو پھر درود پاک کی عبادت تو اولین ترجیح ہے اس کی زندگی کی، پھر سر فہرست اس کا جو عمل ہے اس کی زندگی کا پھر وہ درود پاک ہے۔ اس بات کو ایکسپیرینس کر کے دیکھ لیجئے گا، اپنی زندگیوں پر نگاہ ڈال کر دیکھیے گا کہ واقعتاً ایسا ہے آپ کی لائف کے اندر، آپ کی زندگی کے اندر یہ عبادت جو ہے یہ شامل ہے، آپ کے ٹائم ٹیبل، آپ کے ٹائم فریم کے اندر، آپ کی زندگی کے فرصت کے لمحات کے اندر کیا یہ عبادت ایڈ ہے آپ کی لائف کے اندر؟ خود دیکھیے گا اور پھر اندازہ لگا لیجئے گا کہ انشاءاللہ تعالی اللہ پاک میرے ساتھ اس زندگی کے اندر بھی معاملہ رہنمائی والا فرما رہا ہے گا، اور انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آخرت کے اندر بھی میرے ساتھ بھلائی کا معاملہ فرمائیں گے۔ تو یہ درود پاک پڑھنے کی سعادت نصیب ہوتی ہی اس کو ہے جس کے ساتھ خیر ہونا ہوگا، جس کے ساتھ بھلائی ہونی ہوگی، جن کی زندگیوں کو اللہ پاک جو ہے وہ عفت اور عصمت کے ساتھ گزروانا چاہتا ہو، جن کے کردار بلند کرنا چاہتا ہو، جن کی جان پہچان اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں پیدا کرنا چاہتا ہو، جس کو اپنے محبوب کا قرب عطا کرنا چاہتا ہو، اور ساتھ اپنا تو پھر پہلے ہے، اللہ رب العزت کا قرب پہلے ہے، پھر وہ اپنے محبوب کا قرب عطا کرتا ہے اپنے اس بندے کو۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں اور یہ توفیق جو ہے، یہ سعادت جو ہے اس عبادت کی بڑے نصیب والوں کو ملتی ہے، اور اگر آپ کو توفیق یہ ملی ہوئی ہے، آپ روزانہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں محبت کے نذرانے پیش کرتے ہیں، درود پاک پڑھتے ہیں، درود و سلام بھیجتے ہیں، تو یقین کریں آپ کے بخت بلند ہیں، آپ کی قسمت کا ستارہ جاگا ہوا ہے، چمکا ہوا ہے آپ کے مقدر کا ستارہ، اور الحمدللہ تقدیریں بدل جاتی ہیں درود پاک پڑھنے سے، مقدر سنور جاتے ہیں درود پاک پڑھنے سے، اور پھر جن کو یہ سعادت نصیب ہو جائے بس پھر سمجھ لیں کہ اس انسان کا، اس شخص کا اللہ رب العزت اور اس کے محبوب کی بارگاہ میں کیا ہو سکتا ہے۔ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ میں ان کا نام سنوں تو درود پڑھتی ہوں، کبھی نہ برسے گی مجھ پر زوال کی بارش۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔